बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। हज के दौरान ऐसी गलतियां या कुछ ऐसे अमल जिससे आपके ऊपर दम वाजिब हो जाते हैं, आपको सदका अदा करना होता है। अगर आपसे भी दौरान हज कोई भी गलती पेश हुई है तो इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आपको पता चल सके। अभी जैसे कि आप सऊदी अरब के अंदर मौजूद होंगे या अपने ममालिक की तरफ अक्सर लोग वापस भी जा चुके हैं, अगर आपके ऊपर दम वाजिब हो जाता है फिर तो आपको हदूद हरम के अंदर अंदर ही दम अदा करना होता है, यानी कि एक बकरा कुर्बान करना होता है। लेकिन सदका आप कोशिश करें अपने ममालिक में या किसी को भी सदका अदा कर सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले हम कुछ देखते हैं चीज़ें। हज पे आने के बाद सबसे पहले आपने उम्रा अदा करना होता है। उम्रा अदा करते हुए सबसे पहले आपने खाना काबा में जब पहुंचते हैं, अगर आपने इस्तबा करना भूल गए तो आपको कोई सदका नहीं है, कोई दम नहीं है। इस्तकबाल करना भूल गए, कोई सदका नहीं है। इस्तलाम करना भूल गए, आपके ऊपर कोई सदका नहीं है। रमल करना भूल गए, आपको कोई सदका नहीं है, कोई दम नहीं है। आपने मीना में जाके एहराम पहना तब भी आपके ऊपर कोई सदका नहीं है, कोई दम नहीं है। अगर आपने नियत भी मीना में जाके हज की तब भी आपके ऊपर कोई सदका नहीं है, कोई दम नहीं है। अगर आपका खैमा जो है न्यू मीना में मिला है फिर भी आपके ऊपर कोई सदका नहीं है, कोई दम नहीं है। बस यह है कि आपकी एक सुन्नत छूट गई है। मीना का जो वक्त है वो ज़वाल के बाद शुरू होता है। अगर आप लेट पहुंचे फिर भी आपके ऊपर कोई सदका नहीं है, कोई दम नहीं है। 8 ज़िलहज्जा को आप मीना में पहुंचे ही नहीं फिर भी आपके ऊपर कोई सदका नहीं है, कोई दम नहीं है। सिर्फ यह है कि आपने सुन्नत अदा नहीं की। अच्छा, मीना में जाके आपने 4 नमाजें पढ़ी, 5 नमाजें मुकम्मल नहीं हुई तब भी आपके ऊपर कोई सदका नहीं है, कोई दम नहीं है। अरफात में जल्दी आ गए फिर भी कोई मसला नहीं है, कोई सदका नहीं है। अरफात में अगर गरूब आफ्ताब से आप पहले निकल गए तो फिर आपके ऊपर दम है। लाजमी है कि जब तक गरूब आफ्ताब नहीं होता उससे पहले आप अरफात के मैदान को नहीं छोड़ सकते। मुज़दलिफ़ा में आप देर से पहुंचे फिर भी आपके ऊपर कोई सदका नहीं है, कोई दम नहीं है। मुज़दलिफ़ा के अंदर आप सुबह सादिक के बाद पहुंचे, अभी फजर का टाइम था, तुलुए आफ्ताब नहीं हुआ था, तो आपके ऊपर कोई सदका नहीं है। अगर आप तलुए आफ्ताब यानी कि सूरज निकल आए उसके बाद आप मुज़दलिफ़ा पहुंचे हैं तब आपके ऊपर दम वाजिब हो जाएगा। अब रात को मुज़दलिफ़ा में पहुंचे लेकिन रात को किसी टाइम ही तलुए आफ्ताब से पहले आप मीना की तरफ चले गए। अगर आपका न्यू मीना के अंदर खैमा था फिर तो कोई मसला नहीं है, लेकिन तलुए आफ्ताब से पहले आप ओल्ड मीना के अंदर चले गए फिर आपके ऊपर दम होगा। तुलुए आफ्ताब का आपने लाजमी तौर पे इंतज़ार करना है। अच्छा, 10 ज़िलहिज्जा की जो कंकरियां हैं वो क्योंकि तलुए आफ्ताब होना था 4:13 पे, उससे पहले अगर मार दिए तो फिर आपके ऊपर दम है। लेकिन अगर आप तलुए आफ्ताब हो गए उसके बाद 10 ज़िलहिज्जा की कंकरियां मारी हैं तो फिर बिल्कुल ठीक है। 10 ज़िलहिज्जा की कंकरियां आपने शाम को 6 बजे के बाद और कुर्बानी के बाद मारी हैं तो फिर आपके ऊपर दम है। 10 ज़िलहिज्जा को कुर्बानी से कबल अभी आपकी कुर्बानी नहीं हुई, आपने हलक करवा लिया तो फिर भी आपके ऊपर दम है। बाल आपके 1 इंच से छोटे थे फिर आपने जीरो मशीन ट्रिमर लगवा ली तो फिर आपके ऊपर दम है। आपने हलक करवाना था, ब्लेड फिरवानी थी। रमी और कुर्बानी के बाद आपने अपना हलक करने से पहले किसी दूसरे का हलक कर लिया तो फिर कोई मसला नहीं है, लेकिन आपने रमी और कुर्बानी से पहले किसी दूसरे का हलक कर लिया तो फिर आपके ऊपर सदका होगा। अच्छा, हलक या कसर मीना में करवाया कोई मसला नहीं है। हलक या कसर आपने अजीजिया में, बता कुरैश में, अल नसीम में जाकर कराया फिर भी कोई मसला नहीं है। हलक से पहले आपने कपड़े पहन लिए हैं तो आपको सदका भी देना होगा, सदका फितिया भी देना होगा और दम भी अदा करना होगा। हालत एहराम में एक बार या कई बार आपने खुशबू वाले साबुन से हाथ धो लिए तो आपके ऊपर सदका फितर होगा, यानी कि आपको कुछ रियाल या कुछ पैसे जो है ना किसी को सदका दे देना है। अच्छा, उसके बाद खुशबू वाला सैनिटाइज़र इस्तेमाल कर लिए तो आपको सदका फितर देना है। 5 छालियाँ या कोई ऐसी चीज़ खा ली खुशबू वाली तो आपको सदका फितर देना है। अच्छा, बिरयानी खा ली, आइसक्रीम खा ली, अच्छा फ्लू वाला जूस वगैरह पी लिया, ORS पी लिया तो आपको कोई भी मसला नहीं है, कोई सदका या ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छा, उसके बाद हालत एहराम में आपने सिगरेट नोशी कर ली है। अच्छा, सिगरेट नोशी वैसे तो नहीं करनी चाहिए, सदका या दम या ऐसा कुछ भी इसके ऊपर नहीं आता। अच्छा, चोट की वजह से पट्टी करवा ली कोई मसला नहीं है, रैशेस क्रीम लगवा ली कोई मसला नहीं है। सर पे सरसों का तेल या जैतून का तेल लगवा लिए तो आपको सदका फितर देना होगा। आप हालत एहराम में थे, सर के ऊपर ऐसी कोई भी चीज़ ना लगाएं। पाँव को ढांप कर सो गए कोई मसला नहीं है। कोशिश कीजिए सोते हुए अगर 3 घंटे से ज़्यादा आपने चेहरे को ढांपा है तो आपको सदका देना होगा। सोते हुए चेहरे के ऊपर हाथ रख के सो गए कोई मसला नहीं है। कभी चेहरे के ऊपर गीला कपड़ा लगा दिया कोई मसला नहीं है। तौलिया या फिर एहराम से आपने चेहरा साफ कर लिया कोई मसला नहीं है। खवातीन स्कार्फ से हवा से उड़कर उनके कपड़े के ऊपर लग गया कोई मसला नहीं है। कभी कोई रात या दिन आपने मीना में नहीं गुजरा, अक्सर ऐसा होता है आप तवाफ़े ज़ियारा करने के लिए हरम चले जाते हैं, आपकी पूरी रात लग जाती है, पूरा दिन लग जाता है, फिर भी कोई मसला नहीं है। अगर कोई शख्स 9 ज़िलहिज्जा की ज़वाल से पहले
10 ذی الحجہ کی صبح صادق تک عرفات ہی نہیں آیا تو اس کا حج نہیں ہوگا، اس کو اگلے سال دوبارہ حج دہرانا ہوگا۔ دوبارہ سنیے گا، 9 ذی الحجہ کو زوال کے بعد آپ نے لازمی طور پہ عرفات میں پہنچنا ہوتا ہے، اور شام کو غروب آفتاب تک لازمی طور پہ آپ نے عرفات کے اندر رہنا ہے۔ اگر اس دوران آپ نہیں پہنچے عرفات میں تو آپ کا حج مکمل نہیں ہوگا۔ اگر حج تمتع یا حج قران میں سے کسی نے قربانی نہیں کی تو وہ 2 دم ادا کرے گا۔ حج تمتع والے بھی حج قران والوں کو بھی قربانی ادا کرنی ہوتی ہے۔ طواف زیارہ کرتے ہوئے آپ کی ساری رات حرم میں گزر جاتی ہے، آپ صبح مینا کے اندر پہنچے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا، احرام پہننے کے بعد وقوف عرفہ سے قبل ازواجی تعلقات اگر قائم کر لیے ہیں تو آپ کا حج فاسد ہو گیا، اگلے سال آپ کو دوبارہ حج کرنا ہوگا اور ایک دم بھی ادا کرنا ہوگا۔ طواف زیارہ 12 کی غروب آفتاب تک اگر نہیں مکمل کیا تو آپ کے اوپر دم واجب ہو جائے گا، اور طواف زیارہ بھی ضرور مکمل کرنا ہے۔ طواف زیارہ اگر آپ نے بغیر وضو کے کیا تو آپ کے اوپر دم واجب ہو جائے گا، لیکن آپ اگر دوبارہ طواف زیارہ کر لیتے ہیں باوضو تو آپ کا دم ختم ہو جائے گا۔ اگر کسی نے طواف زیارہ کی نیت زبان سے نہ کی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا، طواف زیارہ کے 4 چکر سے پہلے مغرب کی اذان ہو گئی تو آپ کے اوپر دم واجب ہو جائے گا، یعنی کہ آپ کا طواف زیارہ 12 ذی الحجہ کو مکمل نہیں ہوا اور مغرب ہو گئی، غروب آفتاب ہو گیا تو آپ کے اوپر دم واجب ہو جائے گا۔ اچھا، حج کی صحیح 12 ذی الحجہ کے بعد بھی کر سکتے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کو سنت کے خلاف تو ہو جائے گا لیکن صفا مروہ کبھی بھی کر سکتے ہیں۔ خاتون اپنے ایام کی وجہ سے 12 ذی الحجہ تک طواف زیارہ مکمل نہیں کر پاتی تو ان کے اوپر کوئی دم نہیں ہے، وہ بعد میں بھی طواف زیارہ مکمل کر سکتی ہیں۔ اچھا، خاتون نے ایام میں طواف زیارہ کیا، ایک دم پڑے گا، ایک بدنہ پڑے گا، اور اس کو بڑا بدنہ مطلب ہوتا ہے اونٹ یا گائے قربان کرنی ہوتی ہے اگر انہوں نے اپنے ایام کے دوران طواف زیارہ کیا۔ اچھا، کسی نے طواف زیارہ نہیں کیا، نہ ہی 10 ذی الحجہ یا اس کے بعد کسی قسم کا طواف کیا تو ان کا حج بھی مکمل نہیں ہوگا اور ان کو دوبارہ سے حج مکمل کرنا ہوگا۔ اچھا، طواف زیارہ سے قبل نفلی طواف کر لیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ طواف وداع سے پہلے مسجد جرانہ یا مسجد عائشہ سے عمرہ کر لیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ طواف وداع سے قبل جدہ چلے گئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ طواف وداع کے بعد عمرہ کیا، طواف کیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مکہ واپسی سے کئی دن پہلے طواف کر لیا تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ طواف وداع اگر نہیں کیا تو اس کے اوپر دم واجب ہو جائے گا، کیونکہ یہ جو ہے نا واجب ہے، اگر واجب چھوڑتے تو آپ کے اوپر دم واجب ہو جاتا ہے۔ طواف وداع کے بعد کوئی نفلی طواف یا پھر نفلی عمرہ کر سکتا ہے تو بالکل کر سکتا ہے۔ طواف وداع سے قبل میقات سے باہر چلا گیا طائف یا مدینہ تو اس کے اوپر دم واجب ہو جائے گا۔ 11 ذی الحجہ اور 12 ذی الحجہ کسی ایک دن یا دونوں دن ہی زوال سے پہلے آپ نے کنکریاں مار دی ہیں، اور اگر آپ نے زوال کے بعد اس کو نہیں دہرایا تو آپ کے اوپر دم واجب ہو جائے گا۔ اچھا، 13 کی کنکریاں اگر نہیں ماری تو اس کا دم تو کوئی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ سنت ہے 13 کی کنکریاں ضرور مارنی چاہیے۔ 12 ذی الحجہ کو مینا سے نکلتے نکلتے اگر مغرب ہو جاتی ہے تو کوئی دم نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن 13 کی صبح صادق مینا میں ہو جاتی ہے اور کنکریاں نہیں ماری تو اس کے اوپر دم واجب ہو جائے گا۔ غیر کسی عذر کے ویل چیئر کے اوپر طواف زیارہ اور صحیح آپ نے اگر کیا ہے تو آپ کے اوپر 2 دم واجب ہو گئے ہیں۔ اگر تو آپ نے دوبارہ سے طواف زیارہ اور صحیح کر لیا ہے تو آپ کا ختم ہو جائے گا، ورنہ آپ کو 2 دم ادا کرنے ہوں گے۔ ایام تاشیر کے دوران یعنی کہ 9 ذی الحجہ سے لے کے 13 ذی الحجہ تک عمرہ ادا نہیں کر سکتے۔ 13 ذی الحجہ کی غروب آفتاب تک اگر آپ نے عمرہ کر لیا ہے تو آپ کو دم ادا کرنا ہوگا، دم میں استغفار۔ طائف یا مدینہ سے آپ بغیر احرام کے مکہ میں داخل ہوتے تو آپ کو دم ادا کرنا ہوگا عمرہ کی قضا کا۔ مسجد عائشہ یا مسجد جرانہ عمرہ نہیں کیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، جدہ گئے اور واپسی عمرہ نہیں کیا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ تمام تر پوائنٹس تھے، آپ کو امید ہے سمجھ آ گئے ہوں گے۔ اگر اس میں سے آپ نے کوئی بھی غلطی کی ہے، اگر آپ کے اوپر دم آ گیا ہے تو حدود مکہ کے اندر آپ کو بکرا قربان کرنا ہوگا۔ اگر آپ اپنے ممالک کی طرف واپس چلے گئے ہیں تو جب بھی آپ عمرہ پہ آئیں گے تو آپ یہاں پہ آ کے اپنے نام کا بکرا قربان کر سکتے ہیں، ورنہ اداہی نام کا ادارہ ہے، اس کی آپ آن لائن پیمنٹ بھی کر سکتے ہیں، یا اپنے کسی جاننے والے کو جو سعودی عرب کے اندر موجود ہو اس کو پیمنٹ دے کے آپ نے سلپ لازمی طور پہ اس کو کہنا کہ ہمیں سلپ دکھائے کہ آپ کے قربانی کے پیسے جمع کرائیں، ورنہ آپ جب بھی خود آئیں گے اپنا دم آپ ادا کر سکتے ہیں۔ حج پہ آنے والے تمام حجاج کو میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ لازمی طور پہ اپنے حج کا صدقہ ضرور دیں، کہ ایسی چھوٹی موٹی غلطیاں ہمارے سے حج کے دوران ہو جاتی ہیں، آپ صدقہ ادا کریں گے تو اللہ پاک آپ کا حج بھی قبول کرے گا، جو بھی غلطیاں کوتاہیاں اللہ پاک معاف فرمائے۔ اپنے دعا ضرور کرنی اور اللہ پاک آپ کو بار بار مکہ اور مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے۔ مزید آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے یا ضروری معلومات چاہیے کمنٹ کے اندر ضرور بتائے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک مجھے سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں، تاکہ حج عمرہ مکہ مدینہ کے حوالے سے آنے والے لیٹسٹ اپڈیٹ ہو سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے۔ مجھے میری فیملی کو اپنی دعا میں شامل رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔